मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। किसी ने सवाल पूछा है, डॉक्टर इसरार अहमद साहिब रहमहुल्लाह ताला आलिम नहीं थे, किसी मदरसे से भी नहीं पढ़े थे, फिर भी इतना दीन का काम किया जितना हमारे किसी अकाबिर उलमा ने नहीं किया, और ना ही अभी कोई ऐसा काम कर रहा है इतना मौसर। इसकी क्या वजह है? ये बहुत ज़्यादा गुलू किया है। ये कहना कि हमारे अकाबिर में किसी ने इतना दीनी काम नहीं किया जितना उन्होंने किया। हमारी कौम में एक बड़ा मसला ये है कि नफ़रत भी एतदाल से हटके और अकीदत भी एतदाल। ये डॉक्टर इसरार ने ख़ुद भी कभी ये दावा नहीं किया होगा कि जितना मैं दीन का काम कर रहा हूँ मैंने किया, किसी और ने नहीं किया। ये बाज़ लोग ना अपने बड़ों से भी आगे निकल जाते हैं। बड़े बड़े अकाबिर हैं जिनके ऐसे ऐसे खिदमात हैं कि आपकी सोच, आप एक महदूद कमरे में बैठे हुए हैं। डॉक्टर इसरार रहमतुल्लाह ने दीन का बहुत काम किया, लेकिन ये कहना कि सबसे ज़्यादा किया या जितना उन्होंने किया इतना किसी ने नहीं किया, ये गुलू है, मुबालगा है। बाज़ लोगों का काम अवाम में होता है बहुत, जैसे मेरा काम पब्लिक में है। अब मैं कहूँ जितना मैं दीन का काम कर रहा हूँ दूसरे उलमा नहीं कर रहे, ये झूठ होगा। ये क्या होगा? बहुत बड़ा झूठ होगा। क्योंकि मैं मदरसों में पढ़ता हूँ, मुझे पता है कि मदरसों की चार दीवारी में बैठ के जो इल्मी काम हो रहा है, जिन उलमा का ऐसे ऐसे मुश्किल तहकीकी काम वो कर रहे हैं कि उसके लिए ठीक ठाक सलाहियत चाहिए, ठीक ठाक टाइम चाहिए, और इंतहाई कम तनख्वाहों में वो काम कर रहे हैं। अगर वो रिसर्च सेंटर में ना हो, वो ये काम छोड़ दें तो आगे आप, मैं आसान मिसाल से बात समझाता हूँ। देखो, एक कैंसर का डॉक्टर आया, धड़ाधड़ 20 हज़ारों मरीजों का उसने इलाज किया और सब अस्पतालों में विजिट कर रहा है, यूट्यूब पे उसके क्लिप आ रहे हैं। अब आपको कैंसर का ये डॉक्टर जितना कैंसर का इलाज कर रहा है कोई भी नहीं कर रहा, तो वो डॉक्टर कहेगा भाई मैं आवाम में हूँ। लेकिन जो लंदन के मरकज़ में जो कैंसर के बड़े बड़े स्पेशलिस्ट बैठे हुए हैं ना, सुबह शाम कैंसर पे रिसर्च करते रहते हैं, उनकी रिसर्च है जो हम आप तक पहुंचा रहे हैं। या हमारे जो टीचर्स हैं जिससे मैंने पढ़ा है वो हमसे ज़्यादा एक्सपर्ट हैं, तो वो मेहनत ना करते तो हम पैदा ना होते। तो डॉक्टर इसरार रहमतुल्लाह ने भी कुछ तफसीरों का मुताला करते थे ना। वो तफसीरें किसकी लिखी हुई थी? वो तो उलमा की लिखी हुई थी सारी तफसीरें, और वो बताते भी थे। डॉक्टर इसरार रहमतुल्लाह की सबसे खानदानी बात ये थी कि उन्होंने ये दावा कभी नहीं किया, उलमा से कटाया नहीं है लोगों को। आज जितने स्कॉलर्स आ रहे हैं ना जो आलिम नहीं है, उनका वे ऑफ टॉकिंग जो है ऐसा होता है कि बस हम ही हैं, बाकी सारे क्या हैं, गलत हैं। डॉक्टर इसरार रहमतुल्लाह ने तो उलमा की खिदमात का एतराफ़ किया, बर्रे सगीर के उलमा ने क्या क्या खिदमात की हैं। फिर वो जो किताबों का मुताला करते थे, जिन उर्दू तफसीरों को वो देखते थे, वो तो सारी बर्रे सगीर के उलमा ने लिखी हुई हैं। वो उन्होंने बयानुल कुरान का भी हवाला दिया जो मौलाना शफी थानवी का लिखा हुआ है, मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब रहमतुल्लाह की किताब का भी हवाला दिया। तो वो तो अगर ये उलमा किताबें ना लिखते तफसीर की इतनी मेहनत करके, तो वो दर्स भी नहीं दे सकते थे। तो यूं कहा जाएगा डॉक्टर इसरार रहमतुल्लाह ने दीन की बहुत ज़्यादा खिदमत की है। ये कहना कि सबसे ज़्यादा की है, ये दावा ये बहुत मुश्किल होता है। बहुत से लोग अवाम में नहीं होते लेकिन उनका काम बहुत ज़्यादा होता है, और बहुत से लोग अवाम में होते हैं लेकिन यूट्यूब की सोशल मीडिया पे नहीं है। वो हज़रत मौलाना सरफराज खान सफदर साहब रहमतुल्लाह अलैह जो गुजरांवाला में होते थे, 20 साल उन्होंने तफसीर का लेक्चर दिया है, और बहुत ही इल्मी लेक्चर होता था उनका, लेकिन वो मीडिया पे नहीं है। और 20 दफ़ा उन्होंने पूरा कुरान तफसीर के साथ ख़त्म करवाया, और वो ऐसा उनका लेक्चर होता था कि एक एक जब हज़रत मौलाना सरफराज खान सफदर साहब रहमतुल्लाह की अगर आप किताब पढ़ेंगे ना तहकीकी, कोई भी जब किसी मसले पे तहकीक करते हैं तो एक सफ़ा लिखने में इंसान फैसला करता है कि इनको कम से कम 2-3 महीने लगे होंगे। उसमें इतनी रिसर्च होती है। क्यों? ये तो अब यूट्यूब की दुनिया में और सोशल और इंटरनेट के जरिए किताबों का मवाद हमारे पास आ गया। उस वक्त ऐसा नहीं होता था। उनको जब कोई हवाला दिया ना किताब, पता चला ये किताब तुर्की के फलां मकतबे में है, बंदे को भेजा जहाज का टिकट करा के, तुर्की के फलां मकतबे में लाइब्रेरी में जा, ये किताब खोल पढ़, ये है या नहीं है, और सफ़ा नंबर मुझे बताओ फ़ोन पे। इस तरह उनके एक एक सफ़े पर दर्जनों किताबों के हवाले होते थे, और हर हवाले में ये काम करते थे। वो एक सफ़ा लिखने में कितनी मेहनत हुई होगी। आज हम उनकी तहकीक से फ़ायदा उठाते हैं, किताब धड़ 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 हम खोल के क्या कर रहे हैं, देख रहे हैं। तो अब मैं अगर मौलाना सरफराज खान सफदर साहब की किताब पढ़ूं और मैं यहाँ रिपोर्ट पेश कर दूं और अपने नाम से तहकीक पेश कर दूं, आजकल ये ख़यानतें भी बहुत हो रही हैं। तहकीक किसी की होती है, नाम
کوئی اور. اب میں پیش کر دوں, لوگ کہیں گے مولانا طارق مسعود صاحب سے اللہ نے جو کام لیا ہے نا وہ کسی سے نہیں لیا, وہ سرفراز خان صفدر صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے نہیں لیا. تو یہ بات آپ تو کہو گے, لیکن جس سے لے رہا ہے نا وہ کہے گا بیٹا ایسا نہیں ہے. صحیح ہے نا, ہم نے ان کی کتاب سے بہت فائدے اٹھائے ہیں. تو یہ جتنے مناظر آ رہے ہیں نا مارکیٹ میں, جو چیلنج اور یہ اور وہ, ان کی اپنی تو 5 روپے کی تحقیق نہیں ہوتی, 5 روپے کی. یہ ساری دوسروں کی کتابوں کی سے تحقیقات چوری کر کے مارکیٹ میں لا رہے ہوتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ دوسرے نے جو غلطی کی ہوتی ہے نا, یہ وہ غلطیاں کر رہے ہیں. 20 رکعت تراویح پہ ایک کلپ ہے, ایک ضعیف حدیث کسی نے پیش کی 8 رکعت تراویح پہ, اور دعویٰ کیا گولڈن سند ہے, گولڈن. ٹھیک ہے نا, حالانکہ وہ ضعیف سند ہے, گولڈن تو بہت دور کی بات ہے, وہ سلور کی سند بھی نہیں ہے, گولڈن کی کہاں سے ہوگی. تو وہ پتہ ہے کیا ہے, وہ جس نے 8 رکعت تراویح پہ کتاب لکھی ہے نا, میں نام نہیں لوں گا جس کی کتاب, اور وہ پھر مسئلے کھڑے ہوتے ہیں, کوئی فائدہ نہیں ہے, نفرتیں پھیلتی ہیں. لیکن میں تو ایک مثال دے رہا ہوں. کہا 8 رکعت تراویح پہ گولڈن سند, وہ اپنی تحقیق نہیں ہے, وہ جس بیچارے نے لکھی تھی 8 رکعت تراویح پہ, اس کو غلطی ہو گئی تھی گولڈن سند کہنے میں, اس نے گولڈن لکھ دی, یوٹیوب پہ کہنے والے نے بھی گولڈن کہہ کے پارسل کر دی. تو یہ آج کل کے اسکالرز کی تحقیقات ہیں. سمجھتے ہو کہ نہیں, وہ گولڈن چلا رہا ہے, حالانکہ نا وہ ضعیف سند ہے, مضطرب ہے, اس کو بڑے بڑے محدثین نے ضعیف قرار دیا. اچھا, میں نے چونکہ 8 رکعت تراویح پہ ان لوگوں کی کتابیں پڑھی ہیں نا, تو میں پھر وہ سمجھ جاتا ہوں یہ گڑبڑ کر رہے ہیں یہاں پہ. تو جس نے 8 رکعت تراویح پہ کتاب لکھی, اس نے ایک اور دعویٰ کیا کہ بالاتفاق یہ حدیث صحیح ہے. تو جس نے یوٹیوب پہ کلپ بنا کے ڈالا, اس نے کہا بالاتفاق یہ حدیث کیا ہے. یار پھینکنے کی حد ہوتی ہے یار. لیکن لوگ کہیں گے اس کی تحقیق دیکھو یار, خاندانی. حالانکہ تحقیق کس کی ہے, جس کی ہے اس بیچارے کا تو نام بھی کوئی نہیں جانتا. تو یہ فیصلہ عوام کے لیے کہ کون دین کی خدمت زیادہ کر رہا ہے, کون کم کر رہا ہے, یہ آسان کام نہیں ہے. اس میں خاموشی اختیار کیا کرو. یہ کہو فلاں سے اللہ نے دین کی بہت خدمت لی ہے, بس. اس سے آگے بڑھ کے دوسروں کی نفی کرنا شروع کر دینا, فلاں سے نہیں لے رہا, فلاں سے نہیں لے رہا, یہ نیگیٹیوٹی ہے, اس سے نفرتیں پھیلتی ہیں. اور ڈاکٹر اسرار رحمۃ اللہ علیہ کی تو پازیٹیو بات ہی یہی تھی کہ وہ علماء کا حوالہ بھی دیتے تھے. میں نے ان کا جب پہلا لیکچر سنا, میں ان سے بڑا متاثر ہوا. انہوں نے کہا میں باقاعدہ عالم نہیں ہوں, اور میں صرف و نحو میں ماہر نہیں ہوں, عربی گرامر. میں نے کہا یار ان کے 1 نمبر ہونے کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ پہلے لیکچر میں انہوں نے کہہ دیا کہ میں اپنی نفی کر دی کہ مجھے عربی گرامر میں زیادہ مہارت نہیں ہے, اور بتا دیا کہ میں تفسیروں کا حوالہ پیش کرتا ہوں. لیکن ان کا وے آف, پھر وہ اتنے مشہور کیوں ہو گئے, سوال پیدا ہوتا ہے نا, کہ جب وہ تو دوسری کتابوں سے تحقیق کر کے پیش کر رہے تھے. 2 وجہ سے. ایک تو اس لیے ہو گئے کہ ان کا بولنے کا انداز بڑا جاندار تھا. نمبر 2, ان کے پاس دنیا کی نالج بھی بہت تھی. آسانی ہوتی ہے, جس کے پاس دنیا کی نالج ہوتی ہے نا, قرآن کی آیتیں پھر وہ زمانے پر فٹ کرتا ہے. تو تفسیریں تو وہ علماء ہی کی پڑھتے تھے جنہوں نے محنتیں کر کر کے تفسیریں لکھی ہیں. اور تیسرا اخلاص بھی, بہت ساری چیزیں. اور چوتھی اللہ کی مدد بھی ہوتی ہے بعض دفعہ. تو لیکن انہوں نے کبھی دوسروں کی نفی نہیں کی, بلکہ احترام کرتے تھے. تو ان کے جو شاگرد ہیں ان کو بھی چاہیے کہ اس طرح کا جملہ نہ کہا کریں. بڑے بڑے علماء ان سے بڑے پڑے ہوئے ہیں, جنہوں نے ان سے 20 گنا زیادہ کام کیا ہے. تو کام علماء کے سامنے ہے, عوام کے سامنے نہیں ہے. علماء جب ان کی کتابیں پڑھتے ہیں تو کہتے ہیں یار یہ بڑا بہت کام ہے, تبھی وہ علماء بھی ہیں. وہ نہ ہوتے تو علماء بھی ہم بھی, اگر یہ بڑے بڑے علاموں نے کتابیں نہ لکھی ہوتی تو میرا ایک ایسا چینل ہوتا کہ میں اپنا ایک فرقہ بنا کے بیٹھا ہوتا. کیونکہ میں نے علماء کی کتابیں پڑھی ہیں, ہر ایک کے دلائل پڑھے ہیں, تو مجھے پتا ہے بھائی یہ ایسا نہیں ہے کہ آپ کے علاوہ بھی بڑے بڑے فنٹر دنیا میں پڑے ہوئے ہیں, تو آپ ان کی طرف لوگوں کو لے کر آؤ.